बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सामीन, नाज़रीन, आपको उर्दू तालीम चैनल की तरफ से सलामी अक़ीदत। आज का हमारा मौजू है रोज़मर्रा की अग़लात और उनसे मुंसलिक जुमलों की दुरुस्ती। उससे पहले जुमलों की दुरुस्ती से पहले आपको बताता चलूँ कि रोज़मर्रा आखिर है क्या। दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमूआ जो अहले ज़ुबान की बोलचाल के मुताबिक हकीकी मानों में इस्तेमाल हुआ हो उसे रोज़मर्रा कहते हैं। जैसे हम कहते हैं वो आए दिन कॉलेज से गैर हाजिर रहता है। ये जुमला रोज़मर्रा के लिहाज से बिल्कुल दुरुस्त है। अगर हम ये कहें कि वो आए रोज़ कॉलेज से गैर हाजिर रहता है तो अगरचे आए रोज़ लिखने से माना में फ़र्क नहीं पड़ता, मगर यह अहले ज़ुबान की बोल चाल के मुताबिक हरगिज़ नहीं। इसी तरह यह जुमला है जैसे इसी महंगाई में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा हो रहा है, तो ये जुमला दुरुस्त करार पाएगा। लेकिन अगर हम कहें कि महंगाई में दिन ब दिन इजाफ़ा हो रहा है तो अहले ज़ुबान के नज़दीक उनकी बोल चाल के मुताबिक ये जुमला दुरुस्त नहीं। लिहाजा रोज़मर्रे की तरकीब क़यासी नहीं हो सकती, यानी रोज़ बरोज़ की जगह दिन ब दिन कहना गलत है और आए दिन की जगह आए रोज़ कहना गलत होगा। इस तरह यूँ भी कह सकते हैं कि फ़ेल को छोड़कर दीगर अल्फाज, हुरूफ, तराकीब या उनके तलफ़्फ़ुज़ और मानी वग़ैरह से मुतअल्लिक़ तमाम रवैये और रिवायात जो अहले ज़बान में राइज हों वो रोज़मर्रा होती हैं, तो ये दुरुस्त होगा। तो आइए जुमलों को देखते हैं। पहला जुमला, वो दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा है। तो यहाँ दिन ब दिन गलत है, हम लिखेंगे वो रोज़ बरोज़ कमज़ोर होता जा रहा है। दूसरा जुमला, हम आपके बहुत मशकूर हैं, ये भी गलत है। मशकूर हैं इसका मतलब है कि आप हमारे शुक्र करने वाले शुक्रगुज़ार हैं। हम जुमला दुरुस्त कहेंगे हम आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं, तो ये दुरुस्त होगा। आप मेरी बात का बुरा ना मनाएं, तो बुरा मनाना गलत जुमला है। बुरा मान लेना, बुरा मानना ये दुरुस्त है। लिहाजा जुमला होगा आप मेरी बात का बुरा ना मानें। महंगाई से गरीब फाके मर रहे हैं, तो ये रोज़मर्रा के लिहाज से गलत है। हम कहेंगे महंगाई से गरीब फाकों मर रहे हैं। अगला देखें, उसे समझ नहीं आती कि अब क्या कहे। तो समझ आना, समझ आनी नहीं, समझ आना रोज़मर्रा है। लिहाजा हम कहेंगे उसे समझ नहीं आता कि अब क्या कहे। अगला जुमला है वो आए रोज़ बीमार रहता है। अहले ज़ुबान के नज़दीक आए के साथ रोज़ नहीं दिन लगाते हैं, लिहाजा दुरुस्त जुमला होगा वो आए दिन बीमार रहता है। मैं इसके सख्त बरखिलाफ़ हूँ, तो यहाँ बरखिलाफ़ भी गलत है, दुरुस्त होगा मैं उसके सख्त खिलाफ़ हूँ। अच्छा, वो बेफजूल बातें कर रहा है, ये भी गलत है। फजूल के साथ बे लगाना भी फजूल है, लिहाजा दुरुस्त जुमला होगा वो फजूल बातें कर रहा है। हम बेनागा मस्जिद आते हैं, तो यहाँ बे नागा के साथ नहीं आएगा, नागा के साथ बिला आएगा। हम बिला नागा मस्जिद आते हैं। शोर सुनकर बच्चे की नींद खुल गई। अब नींद कहाँ खुल गई, खुलती तो आंखें हैं, नींद तो आना होता है। लिहाजा दुरुस्त जुमला होगा शोर सुनकर बच्चे की आँख खुल गई। मजमून सुर्ख स्याही से मत लिखें। हम लिखने के लिए जैसा भी रंग इस्तेमाल करें, स्याह हो, नीला हो, सुर्ख हो, तो उसके लिए लफ्ज़ रोशनाई इस्तेमाल किया जाता है। लिहाजा दुरुस्त जुमला होगा मजमून सुर्ख रोशनाई से मत लिखें। हम हर दिन सैर को जाते हैं। अब आए के साथ तो दिन इस्तेमाल होता है, हर के साथ दिन इस्तेमाल नहीं होता। हर के साथ रोज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। जुमला दुरुस्त होगा हम हर रोज़ सैर को जाते हैं। स्कूल बरलब सड़क वाक़ है, तो यहाँ भी बरलब सड़क
اہل زبان کے نزدیک غلط ہے، جملہ ہوگا اسکول سڑک کے کنارے واقع ہے۔ اگلا جملہ، یہ تو آپ کی کرم نوازی ہے۔ اب کرم کو کون نواز سکتا ہے؟ جملہ ہوگا یہ تو آپ کی کرم فرمائی ہے۔ اچھا، یہ عورت بڑی لڑاکی ہے۔ اب یہ نہیں کہ لفظ لڑاکا جو ہے وہ مؤنث اسم کے ساتھ آئے تو وہ بھی مؤنث ہی کی طرح ڈھل جائے گا، لفظ وہی رہے گا اہل زبان کے نزدیک، بچہ ہو، بچی ہو، مرد ہو، عورت ہو، وہ لڑاکا ہی رہے گا، یہ عورت بڑی لڑاکا ہے۔ اگلا جملہ دیکھیے، آپ کو یہ خبر کیسے معلوم ہوئی؟ خبر اسی کو کہتے ہیں جو معلوم ہو جائے، تو ہم کہیں گے آپ کو یہ خبر کیسے ملی؟ کیا تم چپ نہیں کر سکتے؟ چپ کرنا روز مرہ کے خلاف ہے، درست جملہ ہوگا کیا تم چپ نہیں رہ سکتے؟ چپ رہنا ہوتا ہے۔ گراں فروشوں نے اندھیر مچایا ہوا ہے، مطلب واضح ہے لیکن اہل زبان کے نزدیک یہ غلط ہے، درست ہوگا گراں فروشوں نے اندھیر مچا رکھا ہے۔ یہ سبق میں نے پڑھا ہوا ہے، یہ بھی غلط ہے، میں نے کی بجائے میرا آئے گا، اہل زبان کے نزدیک یہی درست ہے، یہ سبق میرا پڑھا ہوا ہے۔ بارش برس رہی ہے، بارش برستی نہیں ہوتی ہے، پانی برستا ہے، لہٰذا ہم کہیں گے بارش ہو رہی ہے۔ بے چارے کو بے نیل و مرام لوٹنا پڑا، تو بے نیل و مرام نہیں ہے، روز مرہ ہے بے نیل مرام، یہ نامرادی اور مقصد کے نہ حاصل ہونے کے معنوں میں آتا ہے۔ بے چارے کو بے نیل مرام لوٹنا پڑا۔ میں ضرور بر ضرور آؤں گا، یہ بھی غلط ہے، ضرور بر ضرور ترکیب نہیں ہے، روز مرہ ہے، میں ضرور بس ضرور آؤں گا۔ برائے مہربانی کر کے کل ضرور آئیں، ایک تو لفظ برائے کرم یا مہربانی کے ساتھ نہیں آتا، براہ آتا ہے، اور جب براہ لگا دیا تو کر کے لگانے کی ضرورت نہیں، درست جملہ ہوگا براہ مہربانی یا براہ کرم کل ضرور آئیں۔ اچھا جی، اگلا جملہ دیکھیں، بعض افسر بہت راشی ہوتے ہیں، راشی کا مطلب ہوتا ہے رشوت دینے والا، جبکہ ہماری مراد ہوتی ہے اس سے رشوت لینے والا، تو لینے والے کو عربی میں مرتشی کہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے، الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت یہ جو ہے دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں جہنم میں جائیں گے، تو جہنم کی آگ سے بچیں، اللہ سب کو محفوظ رکھے۔ درست جملہ ہوگا بعض افسر بہت مرتشی ہوتے ہیں۔ اس نے ٹوپی اوڑھ رکھی ہے، دوپٹہ اوڑھنا ہوتا ہے جبکہ ٹوپی پہننی جاتی ہے، لہٰذا ہم کہیں گے اس نے ٹوپی پہن رکھی ہے۔ آؤ یہاں سے چل نکلیں، چل نکلنا کوئی روز مرہ نہیں، روز مرہ ہے نکل چلنا، آؤ یہاں سے نکل چلیں۔ وہ جملے ختم ہو گئے، ریپیٹ ہو رہے ہیں۔ ہاں جی، اگلے جملے ہیں، اسے سمجھ نہیں آتی کہ اب کیا کہے، سمجھ آنی نہیں ہوتی، سمجھ آنا ہوتا ہے، لہٰذا ان جملوں کو دیکھیے اور اپنی درستی فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ میرے، آپ کے، ہم سب کے علم میں اضافہ فرمائے۔ آپ کا مخلص اردو تعلیم چینل، آپ کا اپنا چینل، فی امان۔